बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त मिस्र का हुक्मरान क्या कहलाता था? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त मिस्र का हुक्मरान फ़िरौन कहलाता था। सवाल: तूफान नूह में बारिश का हर कतरा कितना बड़ा था? जवाब: तूफान नूह में बारिश का हर कतरा एक मुश्क के बराबर था। सवाल: किस खलीफा को कुरान की तिलावत करते हुए शहीद किया गया? जवाब: हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को कुरान की तिलावत करते हुए शहीद किया गया। सवाल: किस नबी ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी? जवाब: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी। सवाल: हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने किस नबी को गुस्ल दिया था? जवाब: हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को गुस्ल दिया था। सवाल: पहले 4 खुलफाए इस्लाम को किस लक़ब से याद किया जाता है? जवाब: पहले 4 खुलफाए इस्लाम को खुलफाए राशिदीन के लक़ब से याद किया जाता है। सवाल: पहले नबी का नाम बताएं जो नबी होने के साथ साथ बादशाह भी थे। जवाब: हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो नबी होने के साथ साथ बादशाह भी थे। सवाल: हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के कितने भाई थे? जवाब: हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के 3 भाई थे। तालिब, हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह अन्हु जो कि एक मशहूर सहाबी रजी अल्लाह अन्हु, और अकील, चारों भाइयों में 10-10 साल का वक्फा था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु सबसे छोटे थे। सवाल: विलादत बा सादत के बाद सबसे पहले जिस यहूदी आलम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की गवाही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख कर दी, इसका नाम क्या था? जवाब: विलादत बा सादत के बाद सबसे पहले जिस यहूदी आलम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की गवाही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख कर दी, इस यहूदी का नाम यूसुफ था। सवाल: जहन्नम के कितने दरवाजे हैं? जवाब: जहन्नम के 7 दरवाजे हैं। सवाल: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र बवक्त नबूवत क्या थी? जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र बवक्त नबूवत 48 बरस थी। सवाल: खाने काबा में जो बुत नस्ब थे इन्हें किसने गिराया? जवाब: खाने काबा में जो बुत नस्ब थे इन्हें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिराया।
सवाल, उम्मुल किताब किस सूरत को कहा जाता है? जवाब, उम्मुल किताब सूरतुल फातिहा को कहा जाता है। सवाल, इस्लामी रियासत का आइन क्या है? जवाब, इस्लामी रियासत का आइन कुरान मजीद है। सवाल, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बिरात और पाक दामनी के बारे में कुरान गवाह है, इसमें ज़रा भी शक लाने के बारे में शरअ का क्या हुक्म है? जवाब, तमाम फ़क़ाए उम्मत इस पर मुत्तफ़िक़ हैं कि ऐसा शख्स काफिर है जो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बिरात और पाक दामनी के बारे में ज़रा भी शक लाए। सवाल, किस उम्मुल मोमिनीन की शिकायत पर पर्दे का हुक्म आया? जवाब, हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा की शिकायत पर अल्लाह ताला ने पर्दे के हुक्म वाली आयत नाजिल फरमाई। सवाल, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में कितनी आयत में है? जवाब, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 4 आयत में है। सवाल, वो कौन सा मुर्दा जानवर है जिसका गोश्त खाना हलाल है? जवाब, मछली है जिसका गोश्त खाना हलाल है। सवाल, जहन्नम की आग का रंग कैसा होगा? जवाब, जहन्नम की आग का रंग काला होगा। सवाल, हर 40 दिन बाद किस पर आजमाइश आती है? जवाब, हर 40 दिन बाद मोमिन पर आजमाइश आती है। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसकी वजह से ज्यादा औरतें जन्नत में जाएंगी? जवाब, हुस्न अखलाक और तकवा है जिसकी वजह से ज्यादा औरतें जन्नत में जाएंगी। सवाल, वो कौन सा खाना है जिसको खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते? जवाब, मेहमान के साथ खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते। सवाल, मस्जिद नबवी में सबसे पहले चिराग रोशन करने वाले कौन से सहाबी हैं? जवाब, मस्जिद नबवी में सबसे पहले चिराग रोशन करने वाले सहाबी हजरत तमीम दारी रज़ी अल्लाह अन्हो हैं। सवाल, वो कौन सा दिन है जो मोमिन के लिए छोटा और काफिर के लिए बड़ा है? जवाब, क़यामत का दिन है जो मोमिन के लिए छोटा और काफिर के लिए बड़ा है। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह से सबसे पहले कलाम क्या निकला? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह से सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन निकला।
سوال: اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں کتنے تختے لگائے گئے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں 1,24,000 تختے لگائے گئے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت پر بیٹھنے کے کتنے سال بعد بیت المقدس تعمیر کروائی؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام نے بادشاہ بننے کے 4 سال بعد بیت المقدس کی تعمیر کا آغاز کیا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا کیا نام تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر تھا۔ سوال: اللہ کے 99 ناموں کے علاوہ ایک پوشیدہ نام کس جانور کو معلوم ہے؟ جواب: اونٹ کو۔ سوال: کس جگہ کو باب الاسلام ہونے کا شرف حاصل ہے؟ جواب: سندھ کو باب الاسلام ہونے کا شرف حاصل ہے۔ سوال: اللہ پاک کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مبارک پیشہ کیا تھا؟ جواب: اللہ پاک کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مبارک پیشہ کھیتی باڑی تھا۔ سوال: سورہ کہف کی تلاوت کس فتنے سے بچاتی ہے؟ جواب: سورہ کہف دجال کے فتنے سے بچاتی ہے۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جس کو دیکھنے کے لیے اس سے دور جانا پڑتا ہے؟ جواب: اندھیرا ہے جس کو دیکھنے کے لیے اس سے دور جانا پڑتا ہے۔ سوال: دوزخ کے دروازے کس دن کھولے گئے تھے؟ جواب: دوزخ کے دروازے منگل کے دن کھولے گئے تھے۔ سوال: تاریخ اسلام کی سب سے پہلی جنگ کون سی تھی؟ جواب: تاریخ اسلام کی سب سے پہلی جنگ جنگ بدر تھی۔ سوال: دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے؟ جواب: دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے۔ سوال: قرآن مجید میں کس فعل کو قتل سے زیادہ بدتر قرار دیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں فتنہ و فساد کو قتل سے زیادہ بدتر قرار دیا ہے۔ سوال: بتائیے حضرت شعیب علیہ السلام کتنا عرصہ نابینا رہے؟ جواب: حضرت شعیب علیہ السلام 12 برس تک نابینا رہے۔ سوال: قرآن مجید کی کون سی سورت ہے جس میں پل صراط کا ذکر ہے؟ جواب: سورہ مریم جس میں پل صراط کا ذکر ہے۔
سوال، قرآن مجید میں جہنم کا ذکر کتنی دفعہ آیا ہے؟ جواب، قرآن مجید میں جہنم کا ذکر 70 دفعہ آیا ہے۔ سوال، وہ کون سے صحابی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنا سلام کہلوایا؟ جواب، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے اپنا سلام کہلوایا۔ سوال، بتائیے کہ دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز کون سی ہے؟ جواب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز نیک بیوی ہے۔ سوال، وہ کون سی چیز ہے جسے توڑ کر ہر بندہ خوش ہو جاتا ہے؟ جواب، ریکارڈ ہے جسے توڑ کر ہر بندہ خوش ہو جاتا ہے۔ سوال، کون سی چیز دل سے ایک دفعہ پڑھنے سے جہنم سے نجات ملتی ہے؟ جواب، کلمہ طیبہ پڑھنے سے۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جو 21 سال بیماری میں مبتلا رہے تھے؟ جواب، حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال، کون سے پانی سے نہانے سے انسان اندھا ہو جاتا ہے؟ جواب، ایک تحقیق کے مطابق نہاتے وقت سر پر گرم پانی نہیں ڈالنا چاہیے، اس سے ہماری آنکھوں کی روشنی پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ سردیوں میں اگر گرم پانی کا استعمال کرنا ہو تو ہلکا نیم گرم پانی ہی سر پر ڈالیں۔ سوال، قرآن پاک کی کون سی صورت میں اللہ نے دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا؟ جواب، سورۃ المائدہ کی آیت 3 میں۔ سوال، حضرت اماں حوا علیہ السلام کی پیدائش کا دن کون سا تھا؟ جواب، حضرت اماں حوا علیہ السلام کی پیدائش کا دن یوم عاشورہ ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔